जनाब मौलाना, अगर आप चाहें तो अकायद के हवाले से कुछ बात कर लें। मेरे ख्याल में ये मुसलमानों की वहदत के लिए अच्छा है। शिया मज़हब के पास अपने अकायद के लिए दलाइल हैं, अगर आप कहें तो मैं इन्हें बयान करूं। जी बिल्कुल, फरमाइए। मेरे भाई, हम कहते हैं कि अगर एक आम मजदूर दुनिया से जाने लगे तो इस दुनिया में से जो वसाइल उसके पास होंगे, जैसे बेलचा, रस्सी वगैरह, तो वो ज़रूर अपने बाद इनके मुतालिक वजाहत करेगा। क्या मुमकिन है कि पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि खातिमुल अंबिया हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा, अपने बाद अपनी उम्मत को बगैर सरपरस्त के छोड़ सकते हैं? आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन मुसलमानों का इत्तिहाद ज़्यादा अहम है। इरादे इलाही सबसे अहम है। जहाँ इस्लाम में ऐसी शख्सियत जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा इल्मी काम अंजाम दिया, अल्लामा अब्दुल हुसैन अमीनी हैं, जो अपनी किताब अल-गदीर से पहचाने जाते हैं। अल-गदीर या बरका ही अल्लामा अमीनी की किताब नहीं है। अल्लामा की दीगर तसानीफ भी हैं, जैसे शहीदाने राह फजीलत, फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा भी अल्लामा अमीनी की अहम तसानीफ में से हैं। ताहम अल-गदीर ने जिस कदर शोहरत हासिल की है, इतनी शोहरत किसी दूसरी किताब ने हासिल नहीं की। तुलूए इस्लाम के 1400 साल बाद जो नस्लें वाक़े गदीर से बहुत कम आगाही रखती हैं, जब इस वाक़े पर तहक़ीक़ करना चाहती हैं, इनकी ख्वाहिश होती है कि तासुब से दूर रहते हुए इस अहम वाक़े का मुताला करें। बहरहाल, इस अहम तरीन वाक़े पर किसने तमाम जहात से और सबसे ज़्यादा अहम काम किया है और किस तरह उसने इस काम का आगाज़ किया। अभी एक चश्मे की तरफ किसी खिड़की का खुलना बाकी है, ऐसी खिड़की जो कि एक चश्मे की तरफ आज भी खुली हुई है। अब्दुल हुसैन अमीनी अल मारूफ अल्लामा अमीनी या साहिब अल गदीर 1281 हिजरी को तबरेज़ शहर में पैदा हुए। कहते हैं सब इंसानों के लिए खुदा ताला के बाद पहली यूनिवर्सिटी और पहला उस्ताद उसकी माँ होती है। इंसानी और अखलाकी इब्तदाई और गहरी तरबियती इल्मी बातें माँ की मीठी जबान से बच्चे की रूह में उतरती हैं। मादी और रूहानी मफाहिम नेज़ एहसासात का इदराक और शख्सियत की पहचान दरिया में चलने वाली कश्ती की मानिंद आहिस्ता आहिस्ता माँ की मोहब्बत के साथ चलती है और बच्चे के तरबियती मराहिल के हमराह आगे बढ़ती रहती है। अल्लामा अमीनी के वालिद मिर्ज़ा अहमद तबरेज़ शहर के नामवर उल्मा में से थे। इनसे पहले अल्लामा अमीनी के दादा बुजुर्गवार मौला नजफ अली अल मारूफ अमीनुल शहर ईरान के सूबे आज़रबाईजान के मुमताज़ शिया आलिम में शुमार होते थे। अब्दुल हुसैन का ख़ानदान दादा अमीनुल शहर की शोहरत की बिना पर ख़ानदान अमीनी मशहूर हो चुका था। मौला नजफ अली शिया उलमा के इल्मी नुस्खों में बहुत दिलचस्पी रखते थे। आज़री और फ़ारसी ज़बान में पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले पैगंबर की मदह सना में उन्होंने बहुत से कसीदे लिखे हैं। अल्लामा के वालिद मिर्ज़ा अहमद अमीनी ने तालीमी दौर अपने ज़माने के
اہم علماء جیسے مرزا علی، آقا شیرازی اور مرزا علی ایروانی کی زیر تربیت گزارا تھا۔ حاصل کردہ علوم پر عمل کرنے میں آذربائیجان کی عوام میں زبان زد عام تھے۔ عبد الحسین نے قرآن مجید اور علی علیہ السلام کی نہج البلاغہ کو اپنے والد گرامی کے پاس پڑھا۔ علامہ نے کم سنی سے ان کتابوں کا متعدد بار مطالعہ کیا۔ بچپن سے ہی ان دو کتابوں کے عظیم و گراں بہا معنی و مفاہیم کو اپنے سینے میں محفوظ کر لیا تھا۔ عبد الحسین نے مختلف موضوعات کی کتب جیسے تفسیر، حدیث اور عقائد کی ابتدائی تعلیم اپنے والد صاحب کے پاس حاصل کی۔ تبریز کے گرد و آلود اور مشکل دن آ گئے۔ علامہ امینی 14 سال کے تھے کہ انقلاب مشروطیت شروع ہو گیا۔ اس انقلاب کی خصوصیت یہ تھی کہ علامہ کی زادگاہ کے لوگ اس کو عروج دینے میں اہم کردار رکھتے تھے۔ تبریز کے لوگوں کا قیام اور وہاں کی عظیم روحانی شخصیت شیخ محمد خیابانی عوام اور تبریز کے جوانوں پر بہت گہرے اثرات رکھتے تھے۔ 1338 کے ماہ رجب کی 16 تاریخ بمطابق 18 فروردین ماہ 1299 ہجری کو شیخ محمد خیابانی نے وثوق الدولہ سے وابستہ حکومت کے خلاف قیام کیا۔ بہت جلد تبریزی عوام کے آزادی خواہانہ مظاہروں کی آگ آذربائیجان کے دوسرے شہروں تک پھیل گئی۔ حکومتی اداروں پر یکے بعد دیگرے انقلابیوں کا قبضہ ہو رہا تھا۔ تبریز شہر پر 6 مہینے تک مشروطیت خواہاں اور ملی تحریک کا قبضہ رہا تھا، جس کی قیادت شیخ محمد خیابانی کر رہے تھے۔ تہران میں وثوق الدولہ کی حکومت کا تختہ الٹ جانے کے بعد مشیر الدولہ پیرنیا وزیر اعظم بن گیا۔ حاجی مخبر السلطنہ کو تبریز کا گورنر بنا کر بھیجا گیا۔ مخبر السلطنہ نے اسی سال ذی الحج میں شیخ محمد خیابانی کو شہید کر دیا۔ اس وقت علامہ امینی 22 سال کے تھے اور تبریز کے مدرسہ طالبیہ میں پڑھ رہے تھے، جہاں فقہ و اصول کے اساتذہ سید محمد موسوی، علی اصغر ملکی اور سید مرتضی خسرو شاہی سے تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ یہ سب اساتذہ تبریز کے جید علماء میں سے تھے۔ آپ نے مقدماتی دروس کو مکمل کیا۔ آج بھی تبریز میں مدرسہ طالبیہ موجود ہے۔ یہ مدرسہ ایران کے مشہور ترین حوزہ ہائے علمیہ میں سے ایک ہے۔ علامہ امینی تقریباً 23 سال کے تھے کہ حصول علم کی خاطر نجف اشرف گئے۔ علامہ امینی سے ٹھیک 1000 سال پہلے ایک اور شیعہ جید عالم دین کہ وہ بھی ایرانی تھے، انہوں نے نجف ہجرت کی اور وہاں عظیم شیعہ دانشگاہ کی بنیاد رکھی۔ محمد حسن المعروف شیخ توسی، آپ شیخ مفید کے ممتاز شاگرد اور سید رضی و سید مرتضی کے صمیمی دوست تھے۔ اپنے اساتذہ شیخ مفید
اور سید مرتضیٰ کی وفات کے بعد آپ نے جہان تشیع کی رہبری کو بغداد میں اپنے ذمے لیا۔ سن 447 میں سلجوقی بدندان مسلح لشکر کے ساتھ بغداد میں داخل ہوا اور شیعہ محلوں کو تہس نہس کر دیا۔ بغداد کی بڑی لائبریری اور شیخ طوسی کے گھر کو کئی مرتبہ آگ لگائی۔ ثقافتی و علمی میراث اور بزرگ شیعہ دانشوروں کی زندگی کو محفوظ کرنے کی خاطر شیخ طوسی مجبور ہو کر نجف ہجرت کر گئے۔ نجف شہر میں حوزہ علمیہ بننے میں اور اس شہر کے شیعوں کے لیے 2 سبب اہم تھے جن کی وجہ سے وہ خود کو محفوظ اور امن میں سمجھتے تھے۔ پہلا سبب